अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अदनान पराज और आप लोग देख रहे हैं पाकिस्तान चैनल। हमारी पार्ट 1 वीडियो आप लोगों ने देखी थी, वो भी हसन हेल सब डिवीजन जनकपुर के पहाड़ थे। आज जो पहाड़ आप लोगों को दिखाएंगे वो भी हसन हेल सब डिवीजन के हैं, लेकिन वो पहाड़ मुसादरा में आते हैं। तो हमारे साथ रहिए और एंजॉय करें मुसादरा के खूबसूरत पहाड़। देखेंगे सनम, तुम चले आओ पहाड़ों की कसम, तुम चले आओ पहाड़ों की कसम। हम तुम्हारी राह देखेंगे सनम, तुम चले आओ पहाड़ों की कसम। أنا بتحدى كل الأعمار من 7 حبك 90 مش أبوك وعقل النطار. أنا seni seviyorum, bunu tüm dünya alem duysun. Dilerim Allah'tan ömrüm kollarımda son bulsun. Özledim başım, ağrısı yadımdadır yarim, canım gayrısı yadımdadır. سرور سر مکوا او نخوخوی شر پختون، سرور سر موهات لگت لک غر پختون. هم حجر جماعت لري هم لري سنگر پختون. आहा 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 आहा। रात जवा है तू भी जवा है, मैं भी जवा हूँ, मौसम सही है तू भी यहाँ है मैं भी। گردش چشم سیاهی تو خوشم میآید، خوشم میآید. موج دریای نگاهی تو خوشم میآید، خوشم. धूप है फिर तेरी छाँव है, अपनी हर सांस तुझ पे। شرور سر مکوا او نخوخوی شر پختون، سرور سر موهات لگت لک غر پختون. هم حجر جماعت لري هم لري سنگر پختون. هم ولار محراب کی ده هم ناس پا منبر پختون. هر پختون
کابل پختون دا د پیښور پختون هر پختون دې نر پختون لر دې کده پر پختون. आप सब लोगों ने वीडियो देखी पार्ट 2 की. पार्ट 3 के लिए इंतजार करें और अपने मेजबान अदनान परास को इजाजत दीजिए और देखते रहिए पाकिस्तान चैनल.